नहमदु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह। तो कल हमारी आयतों में चल रहा था ना बहनों के चांद के बारे में, है ना। तो देखो बहनों, जो महीने होते हैं, जो महीनों की तादाद होती है, मंथ्स होते हैं ना, वो चांद से रिलेटेड होते हैं ना। अल्हम्दुलिल्लाह, जो महीने होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, जो चांद होता है उस महीने, मंथ्स जो है ना, वो चांद से रिलेटेड होते हैं ना। हम लोग उसके उससे ही जो है वो महीना जो है हमको मिलता है कि भाई 29 का महीना है कि 30 का महीना है। और सूरज से यानी जो सन है उससे हमको क्या पता चलता है? नमाज की औकात, है ना। पूरे साल के नमाज की औकात जो है ना बहनों, सब छापा हुआ है। पता है कि जुलाई में कैसा रहेगा, दिसंबर में कैसा रहेगा, पूरे मंथ्स का बहनों एक टाइम टेबल जो है ना वो सेट है बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह। और माशाल्लाह माशाल्लाह वो पूरा साल वही रहता है। पता है जो नमाज के टाइमिंग्स होते हैं वो वही चलते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सोच के देखो बहनों, ये चांद, ये सूरज, ये अल्लाह के कैसे मखलूक है, अल्हम्दुलिल्लाह, कि एक मतलब होता ना, 1 मिलीमीटर भी ओके यहाँ से वहां नहीं होते, ओके। जर्रा भी इंटरवल नहीं लेते, मतलब भूल चूक नहीं होती, कम ज्यादती नहीं होती। कैसा अल्लाह ताला का निजाम चल रहा है ना, वरना क्या हो जाएगा बहनों, बहुत पूरा तहस नहस हो जाएगा, है ना। कैसा ना, एक ही कैलेंडर है बहनों जो पूरा साल चलता है नमाज का, कभी वो बदलता नहीं है बहनों। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह का कितना बड़ा एहसान और करम है ना। तो ये सब कैसे चल रहे हैं, ये अल्लाह की मखलूक, हाँ। ये जो बेजुबान है अल्लाह की तारीफ करती है, अल्लाह का जिक्र करती है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का तारीफ करती है, अल्लाह का जिक्र करती है, अल्लाह के सामने सजदा करती है, अल्लाह को इतना याद करती है, अल्लाह से इतना डरती है, इसका कोई हिसाब किताब नहीं है। और फिर भी ये बराबर बात मान रही है। और हम जिसका हिसाब किताब होने वाला है, हम जिसकी जन्नत दोजक बनी है वहां पे, हम गफलत में जी रहे हैं। तो हमको ये चांद सूरज से सीखना है बहनों, कि कैसे वो अपना काम, कैसे वो अपनी इताअत, कैसे वो अपनी फर्मा बरदारी कर रहे हैं। उनको बदले में हम क्या देते हैं बहनों? हम चांद और सूरज को क्या देते बदले में? हाँ, हम लोग बोलते हैं ना दुनिया में, हम औरतों हमेशा बोलते हैं ना, मैं सबको देखती हूँ, कोई मेरे को नहीं देखता, मैं सबको पूछती हूँ, कोई मेरे को नहीं पूछता, है ना। कोई मेरा केयर नहीं करता, कोई मेरे से लव नहीं करता। तो सूरज और चांद को मैं और तुम क्या करते हैं बहनों? बदले में क्या देते? वो बेचारा बराबर जाता है, बराबर आता है, बराबर सब काम करता है। हम उनको बदले में क्या कुछ करते हैं? दुआ भी करते हैं उनके लिए, है ना। सिर्फ देखते हैं और खुश हो जाते हैं, अरे फुल मून डे, हाफ मून डे, क्रेसेंट, ये वो सब देखते रहते हैं, मगर हम तो बदले में कुछ नहीं करते ना बहनों। तो इंशाल्लाह याद रखे बहनों, ये होता है सेल्फलेस इबादत, है ना। कि कुछ नहीं मिल रहा है इनको, फिर भी वो करे जा रहे, करे जा रहे, करे जा रहे, है ना। अल्लाह के लिए कर रहे हैं, वो किसी की परवाह नहीं कर रहे, वो अल्लाह के लिए कर रहे हैं। हमको भी जो हमारी जो डेली रूटीन है बहनों, जो भी हमारे घर के काम है, हम किसके लिए करें? अल्लाह के लिए करें, है ना। कोई तारीफ करे ना करे, कोई एनकरेज करे ना करे, कोई हमको देखे ना देखे, कोई हमको बोले ना बोले। हम अक्सर सोचते कि भाई मुझे कोई मोटिवेट नहीं करता, कोई मुझे हौसला नहीं देता, कोई मुझे तारीफ नहीं करता, कोई अप्रिशिएट नहीं करता, है ना। तो याद रखे बहनों, हम किसके लिए आए हैं? अल्लाह के लिए, है ना। हम किसके लिए कर रहे हैं? अल्लाह के लिए। हम लौट के कहाँ जाने वाले हैं? अल्लाह के पास। तो सिर्फ और सिर्फ हम किसके लिए करें? अल्लाह के लिए करें। इंशाल्लाह। देखो चांद सूरज से भी हम क्या सीखे? सबक सीखे, ओके इंशाल्लाह। अब आगे आ जाते हैं बहनों, ओके अल्हम्दुलिल्लाह। जहाँ पे अल्लाह तबारक ताला हमको यहाँ पर, ओके कल की आयत पर ही आती हूँ बहनों। मैं यहाँ पे हाईलाइट कर लेती हूँ ताकि समझ में और आसान आ जाए कि यहाँ पे कल अल्लाह ताला बता रहे थे कि भाई पीछे के दरवाजे से नहीं आओ। तो मैंने थोड़ा सा इसका और देखी कि भाई ये क्या था कि पीछे के दरवाजे से वो लोग आते थे। तो इसके बारे में आता है बहनों कि जब हाजी जो था वो एहराम पहन के निकलते थे, ओके। और निकलने के बाद उनको याद आता था कि अरे कुछ भूल गए या वापस घर जाने का है, कुछ भी ऐसा। तो उनको लगता था कि वही दरवाजे से हम वापस नहीं जा सकते, ओके। तो वो लोग क्या करते थे? पीछे के दरवाजे से जाते
جاتے تھے اور وہ بہت مشکل تھا. پہلے کے گھر ایسے نہیں تھے کہ یہاں دروازہ وہاں دروازہ ہوتا تھا, مگر وہ کیا وہاں پہ گیٹ نہیں ہوتا تھا, وہاں پہ نا اچھل کے جانا پڑتا تھا. تو وہ ان کے لیے بہت مشکل تھا, اور یہ مشکل کو وہ لوگ کیا سمجھتے تھے؟ نیکی سمجھتے تھے کہ میں تو چھلانگ مار کے جاؤں گا دروازہ, پیچھے سے دروازے سے جا رہا ہوں تو یہ بہت بڑی نیکی ہے, بیکاز میں بہت کوشش اور تکلیف سے جا رہا ہوں, تو یہ نیکی ہے اور اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے گا اور قبول کر لے گا. ہمارے ذہن میں بھی آتا ہے نا جب ہم غلط یہ سب چیزیں کامیں کرتے ہیں تو ہم کو بھی لگتا ہے یہ نیکی ہے, رائٹ؟ تو یہاں پر اللہ نے صاف صاف کہہ دیا کہ یہ سب نیکی نہیں ہے. اوکے, یہ تو تم لوگ کو تکلیف پڑھ کے جا رہے ہو نا پیچھے سے, تو یہ کوئی نیکی نہیں. اوکے, تم یہ سب کہیں ہے ہی نہیں اسلام میں. تم جاؤ اپنا وہی دروازے سے جاؤ, وہی دروازے سے آؤ. اوکے, الحمدللہ. اور پھر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں ان کو کہ ڈرو اللہ سے, ہے نا, تاکہ تم کیا ہو جاؤ؟ فلاح پالو, تاکہ تم کیا ہو جاؤ؟ کامیاب ہو جاؤ, ہے نا. یہ بہت امپورٹنٹ ہے بہنوں. اللہ کا ڈر, خوف ہی کیا کرے گا؟ ہم کو کامیابی کی طرف لے کر جائے گا, ہے نا. تو میں اور تم ہمیشہ چاہتے نا ہم کامیاب رہے, کامیاب رہے, کامیاب رہے. تو ہم جتنا ہو سکے ہم کیا کرے بہنوں؟ تقوی اختیار کرے. اوکے, انشاءاللہ. اس کے بعد بہنوں آج کی جو آیت ہے میں وہاں سے شروع کر رہی ہوں. اوکے, اب کہیں نہ کہیں دیکھو بہنوں, جہاد سے پہلے ابھی جہاد کی آیتیں آ رہی ہے. اوکے, اس کے بعد حج کی آیتیں آئے گی. تو بہنوں وہ بیک گراؤنڈ میں واپس چلے جاتے ہیں. یہ آیتیں کہاں اتر رہی تھی؟ مدینے میں اتر رہی تھی, ہے نا. اب مدینے میں یہ آیتیں اتر رہی ہے. اوکے, اور کہیں نہ کہیں ہم جو حج کا مہینہ ہے, اوکے, حج جو بولتے نا کہ 5 بنیاد ہے, اسلام کی 5 بنیاد ہے نا, کلمہ, نماز, ہے نا. اس کے بعد ہی کیا آتا ہے؟ رمضان کے روزے, حج اور زکوٰۃ, ہے نا. تو حج بھی کیا ہے؟ ایک فرض ہے نا, زندگی میں ایک بار کرنا یہ فرض ہے. اب یہاں پہ دیکھو بہنوں, جب مدینے میں آ گئے تھے تو کہیں نہ کہیں عمرہ جانے, حج جانے نہیں ہو رہا ہے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ وہاں پہ پابندی لگی ہوئی ہے, مکے میں پابندی لگی ہوئی ہے, اور اللہ کو پتا ہے کہ بہت مشکلات آئیں گی. تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں پتا ہے؟ بیسیکلی سب کے ذہن کو, سب کو روحانی طاقت جو ہے نا وہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. کیونکہ انسان کو ہے نا بہت اس کا بولتے نا ایموشنلی, فزیکلی بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے, کیونکہ بہت حالات آئیں گے, ہے نا. یہاں پہ یہ جو آیتیں آ رہی ہے, حج کی آ رہی ہے, جہاد کی آ رہی ہے نا, اس کے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ کیا چاہتے ہیں کہ انسان جو نا وہ اسٹرانگ ہو جائے, فزیکلی اور اسپرچولی بھی, ہے نا, روحانی اور جسمانی ایک دم طاقت آ جائے, تاکہ جو حالات آئیں گے وہ فیس کر سکے, ہے نا. اب کیا ہوئے گا؟ جو روزہ ہوتا ہے وہ بھی ہم کو طاقت دیتی ہے نا. روزہ جو ہے وہ بہت ہم کو طاقت دیتی ہے, الحمدللہ. اسی طرح قرآن, اسی طرح دعائیں, ہے نا. اللہ تعالیٰ ذہن بنا رہا ہے سب کا, کہ یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ کیا ہو گیا تھا نا بہنوں, کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ نکلے تھے عمرہ. انہوں نے خواب دیکھا تھا کہ وہ عمرہ کر رہے, ہے نا. تو وہ صحابہ کے ساتھ نکلے, پر بہنوں ان کو بھی روک دیا گیا تھا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو وہاں پر دیکھو بہنوں, یہ سب کیا ہے؟ ایک فتنہ ہے, فساد ہے نا, کہ اللہ کے گھر پہ آنے سے روک رہے. یہ چھوٹی موٹی بات نہیں تھی, اللہ کا گھر سب کے لیے کھلا ہے. کبھی بھی آج تک نہ بہنوں مکے والوں نے کبھی کسی کو نہیں روکا بہنوں. وہ لوگ ہمیشہ مہمانوں کو ویلکم کرتے تھے, خوش آمدید کرتے تھے. مگر یہاں لوگ نے کیا کیا؟ روک دیا تھا. تو یہ پورا ریلیٹڈ ہے بہنوں, یہ سب آیتیں نہ کہیں انٹر کنیکٹڈ ہے. اس کے لیے میں آپ کو وہ سب بیک گراؤنڈ لے کے چل رہی ہوں. اوکے, تو یہاں پہ اللہ تبارک تعالیٰ وہی سمجھا رہے کہ اب تک تو مکے میں ضرورت نہیں تھی, مکے میں معاف کر رہے تھے, درگزر کر رہے تھے, ایمان اتنا مضبوط نہیں تھا, جسم اتنا مضبوط نہیں تھا, ہے نا. مگر ابھی جو ہے جب مدینے میں آ گئے ہیں, ہے نا, تو اب جو ہے وہ کیا کرنا پڑے گا؟ اسٹرانگ ہونا پڑے گا, طاقت ہونی پڑے گی. روزہ رکھے, تزکیہ کرے, اپنے آپ کو پاک صاف کرے, ہے نا. الحمدللہ قرآن, دعا سب کرے, تاکہ ہم جو ہے نا وہ حج جو ہے وہ نارملی جا سکے, باسکون جا سکے. یہ روک رہے, حج جانے روک رہے, عمرہ جانے روک رہے, نمازیں پڑھنے روک رہے ہیں, ہر عبادت کو روک رہے ہیں. تو کہیں نہ
कहीं कैसे चुप रहेंगे हम लोग। हाँ, अगर समझ जाओ उस टाइम पे, क्योंकि क्या मैं ये सब क्यों बता रही हूँ बहनों पता है, क्योंकि कहीं ना कहीं मुसलमानों को लोग बदनाम करके रखे कि भाई इनको तो टॉलरेंस नहीं है, इनको तो बर्दाश्त नहीं होता, ये लोग तो टेररिस्ट है, ये लोग हर चीज में लड़ने आ जाते हैं, है ना। तो ये बातें बैकग्राउंड मालूम होना बहुत जरूरी है कि भाई हम लोग जो है ना वो इस्लाम, इस्लाम जो वर्ड है हमारा मजहब का नाम है, वो पीसफुल मजहब है। वो कभी हमको झगड़े करने या लड़ने के लिए कभी नहीं कहता। हम लोग पीसफुल है। हम लोग को तुम हमारी इबादत करने छोड़ दो, हम किसी के नाम पे नहीं आते, आप भी हमारे नाम पे मत आइए। हम जो है हमारा दावत का काम करेंगे, हम जबरदस्ती तो नहीं कर सकते, है ना। हम हमारे दावत का काम करेंगे, अल्लाह का नाम रोशन करेंगे, तौहीद के कलाम को बुलंद करेंगे। हमको हमारा काम करने दो, पर लोग हमको करने नहीं देते, है ना। उल्टा क्या हो रहा था, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में इस दीन का काम कर रहे थे, तो क्या उनको सुकून से करने दिए जा रहे थे, है ना। सहाबा को मार रहे थे, गुलामों पर कितना जुल्म कर रहे थे, तो ये सब कितना सह रहे थे ना मुसलमान, कहीं ना कहीं तो मुसलमान कितना कुछ सह रहे थे। अब कब तक सहेंगे बहनों, एक वक्त तो आएगा ना कि जहां पे हमको क्या करना पड़ेगा, अल्लाह के झंडे को, अल्लाह के तौहीद के झंडे को बुलंद करना ही पड़ेगा। देखो बहनों, जैसे इंडिया है और इंडिया का एक फ्लैग है और इंडिया का एक कानून है, पाकिस्तान है, पाकिस्तान का फ्लैग है, पाकिस्तान का कानून है ना। सऊदी, सऊदी का कानून, सऊदी का फ्लैग। उसी तरह बहनों अल्लाह तबारक ताला का भी एक कानून है और अल्लाह का भी एक झंडा है, तौहीद का झंडा, है ना। जैसे हर कंट्री चाहती है कि उसका कानून चले, उसका झंडा बुलंद हो, उसी तरह बहनों ये पूरा ग्लोब, ये पूरा अर्थ, ये पूरी जमीन अल्लाह तबारक ताला की है। याद रखना बहनों। और अल्लाह तबारक ताला क्या चाहते हैं कि अल्लाह का कानून आए और अल्लाह के तौहीद का झंडा जो है वो बुलंद हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह। तो कैसे होगा, तो यहाँ पर पूरे आयतें हमको समझाएंगे। ओके अल्लाह ताला। अब अल्लाह ताला यहाँ पे देखो बहनों, अगर आप लोग न्यू हैं तो प्लीज अपने स्क्रीन पर जरूर देखें। ओके, आयत नंबर 190 कल हो चुका था, आयत नंबर 191 पर आ जाते हैं बहनों। यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला जो है वो क्या बता रहे हैं कि दौराने जंग में, ओके। अब ये जो आयत है ना बहनों, आयत 191, इसको बहुत ही ज्यादा मिसअंडरस्टूड ये आयत को लिया जाता है, बहुत ही इस आयत के बारे में गलत फहमी है ना, बहुत है बहनों। इस आयत को लोगों ने बहुत गलत तरीके से ले लिए। इस आयत को लोग हाईलाइट करते हैं, न्यूज़पेपर में डालते हैं कि देखो इनका मजहब, इनका कुरान क्या कह रहा है हमारे बारे में, हालांकि उनको आगे पीछे की स्टोरी नहीं पता। ये आयत किसके लिए था, उस वक्त के जो कुफारे मक्का थे, जो जुल्म कर रहे थे, उनके लिए था। समझ में आ रहा है। और जंग की हालत में क्या करना है उसके बारे में था, और उन लोगों ने क्या कर दिया, इस आयत को मिस इंटरप्रेट कर दिया, है ना। तो यहाँ पे हम ये सब याद रखें बहनों कि अगर अल्लाह ना करे हमसे भी ये सवाल पूछा जाएगा तो हम इसका सही से जवाब दें। ओके, क्या बोलेंगे कि भाई आप पहले इसकी हिस्ट्री को जाने, ये आयत किसके लिए उतरी, क्यों उतरी, है ना। ये सब आप जाने, ये आम अभी के काफिरों के लिए नहीं है, ये उस वक्त के दौर के लिए था। हम उनको क्या करेंगे, वैसे समझाएंगे। अब यहाँ पर भी वही हो रहा है बहनों, हज की बात हुई है ना कि कौन से दरवाजे से जाना है नहीं जाना है, यानी कि सुपरस्टिशस की बातें हो रही थी। और हाजी अगर एहराम में है तो कैसे दाखिल होना था उसके बारे में था। अब आयत किसके बारे में आ रही है, जिहाद के बारे में। क्या आ रही है बहनों, अल्लाह ताला कहते हैं अगर तुम जंग में हो तो क्या करो, कत्ल करो अल्लाह के रास्ते में उन लोगों को। किन लोगों को, सबको कत्ल करो नहीं लिखा है अल्लाह ताला ने, ऐसा नहीं लिखा कि अल्लाह के रास्ते में जाओ और सबको जान से मारते रहो, ऐसा नहीं कहा अल्लाह ताला ने, है ना। अल्लाह तबारक ताला ने क्या कहा बहनों, एक एक लफ्ज को है ना बहनों हम गौर और फिक्र करेंगे। ओके इंशाल्लाह। अल्लाह ताला क्या कहते हैं, और यहाँ से एक सेकंड ना, हाँ। और लड़ो, जंग करो अल्लाह के रास्ते में उन लोगों से, किन लोगों से, जो जंग करते हैं आपसे। ये आयत हो चुकी थी, सॉरी सॉरी, मैं एक आयत नीचे आ जाती हूँ, सॉरी। अब अल्लाह ताला जो है वो क्या कह रहे हैं, और दोहराए जंग में कत्ल करो उन्हें जहां कहीं भी तुम पाओ उन्हें,
یعنی کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے نا ان کافروں کی بات کر رہے ہیں، ان مشرکوں کی بات کر رہے ہیں جو تکلیف دے رہے تھے، ہے نا. دیکھو پہلے تو سمجھا دیا کہ اللہ کے راستے میں لڑو، مگر کن سے لڑو؟ ان سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں، مگر کیا مت کرو؟ زیادتی مت کرو. یہ آیت بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے الحمدللہ. کیا کہا گیا تھا اللہ تعالیٰ نے کل ہم کو کہ لڑو اللہ کے راستے میں، جنگ کرو، ہے نا، مگر کس سے کرو؟ ان سے کرو جو تم سے کرتے ہیں، تم کو پہل نہیں کرنا ہے. اگر وہ لڑنے آتے ہیں تبھی تم لڑو، مگر کیا مت کرو؟ سرکشی مت کرو. یہ آیت کو تو وہ لوگ نہیں کوٹ کرتے، مگر اس کی بات کی آیت کو برابر کوٹ کر دیتے ہیں نا. اور اللہ تبارک تعالیٰ حد سے بڑھنے والے کو پسند نہیں کرتا، ہے نا. الحمدللہ. اب آگے چلتے ہیں بہنوں. اب یہاں سے دیکھو بہنوں، جو کوٹ لوگ غلط کرتے ہیں اس کو ہم لائیں گے کہ جنگ کی حالت میں تم انہیں قتل کرو جہاں کہیں بھی تم انہیں پاؤ، اور انہیں نکالو جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا ہے. یعنی کہ بہنوں جیسے کہ میں نے کہا نا، مکے کے جو کافر تھے، مکے کے جو جو ظلم کر رہے تھے، ان کے لیے آنا، کیونکہ بہنوں جیسے کہ ظلم کرنا گناہ ہے تو ظلم سہنا بھی گناہ ہے. یہ لوگوں نے اتنا سب کچھ کیا تھا نا بہنوں، جب مکے میں تھے تو کتنا ان لوگ نے ظلم کیا تھا بہنوں. ان کی پراپرٹی، ان کا مال سب ہڑپ لیے تھے، اور سب کو ایسے جو بیچارے جہاد کر کے بھاگ گئے تھے، سوری جو ہے نا بیچارے ہجرت کر کے بھاگ گئے تھے، وہ کتنے لوگ تو بہنوں سب چھوڑ چھاڑ کے بھاگ گئے تھے، کچھ بھی نہیں تھا، ہے نا. الحمدللہ. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ اچھی بات ہے، کیا کرو؟ جنگ کرو ان کے ساتھ، قتل کرو ان کے ساتھ، مگر دورائے جنگ میں یا اور کب؟ اور نکالو انہیں جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا ہے. اور فتنہ جو ہے وہ شدید ہے، کس سے؟ قتل سے. یعنی فتنہ یعنی کیا؟ فساد، کفر، ہے نا. یہ جو ہے نا وہ کیا ہے؟ بہت ہی برا ہے. قتل سے بھی یہ بہت برا ہے. آج دیکھو بہنوں، لوگ ہے نا قتل نہیں کر رہے مسلمان کو. آج کی بھی جو کیا اسٹریٹجی کیا ہوتی ہے بہنوں، کچھ بھی وہ لوگ ایک غلط کلام وہاں سے بول دیتے، ہمارے نبی کے بارے میں بول دیتے، قرآن کے بارے میں بول دیتے، ناؤز باللہ کچھ بھی ایسا بول دیتے، اور ہمارے مسلمان لڑکے بھڑک جاتے ہیں اور پھر رستے میں آ جاتے ہیں، پروٹیسٹ کرتے ہیں، ایک ماحول ہی برا ہو جاتا ہے. پھر اللہ نہ کرے کسی نے پتھر مار دیا تو ان لوگوں کو لگتا ہے کسی نے مسلمان نے مار دیا، اور کیا کیا رائٹس ہو جاتے ہیں، ہے نا. تو بہنوں یہاں پر اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں کہ قتل سے بھی برا کیا ہے؟ یہ فساد ہے، یہ فتنہ ہے، یہ کفر ہے، یہ شرک ہے، یہ بہت ہی برا ہے بہنوں، ہے نا. مسچیف کرنا، پرسیکیوشن کرنا، یہ بہت برا ہے بہنوں. اور نہیں تم جو ہے وہ قتل کرو انہیں مسجد حرم میں، یہاں تک کہ وہ جو ہے تمہیں وہاں پر کیا کرے؟ تم سے جو ہے وہ کیا کرے؟ لڑے. یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے صاف صاف کہہ دیا کہ تم جو ہے نا مسجد حرم، اب مکے میں کیا ہوئے گا بہنوں؟ تم نہیں لڑنا، مگر اگر وہ تم سے لڑتے ہیں تو تم کو کیا کرنا پڑے گا؟ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے تو نہیں بیٹھ سکتے نا. اگر وہ تم سے لڑنے آتے ہیں تو تم بھی کیا کرو؟ ان سے لڑو، ان کو مارو، ہے نا. اگر وہ کرتے ہیں تو، ہے نا. کتنا صاف صاف اللہ نے کہا کہ نہیں تم لڑو ان سے مسجد حرم کے پاس یہاں تک کہ وہ لڑے تم سے ان میں، ہے نا، اس میں، یعنی کہ مسجد حرم میں. یعنی ڈیفینڈ کرو، اپنے آپ کا بچاؤ کرو، ہے نا. پھر اگر وہ تم سے لڑتے ہیں، ہے نا، اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ پھر اگر وہ تم سے لڑتے ہیں تو انہیں پھر کیا کرو؟ انہیں قتل کرو. اسی طرح ہے جزا کافروں کا. یہ ایسے ہی بدلہ لیں گے ہم کس سے؟ کافروں سے. کیونکہ مسجد حرم میں انسان کیوں آتا ہے؟ عبادت کرنے آتا ہے، حج عمرہ کرنے آتا ہے نا، اچھا اپنی خود کی نیکی کمانے آتا ہے. اور وہاں پر بھی اگر تم امن اور سکون نہیں دو گے، ہاں وہ جو جگہ ہے مسجد حرم جو ہے وہ حرمت والی جگہ ہے، سیکریٹ جگہ ہے. اگر وہاں پہ اگر تم لڑو گے نا تو اللہ نے پھر کیا کہا؟ پھر چپ مت بیٹھنا، اپنے بچاؤ ڈیفینڈ کے لیے ضرور پلٹ کے ان کو کیا کرنا؟ قتل کرنا. کیونکہ ایسے کافروں کا یہی بدلہ ہے.
ظلم جو ہے وہ نہیں سہیں گے, ہے نا, صاف صاف اللہ نے کہہ دیا ہے. اب دیکھو بہنوں, ہمارا اسلام ہے نا اتنا بہترین مذہب ہے بہنوں, کہ اگر جنگ بھی ہوتی تھی نا بہنوں الحمدللہ, تو عورتوں کو, بچوں کو, بوڑھوں کو کبھی ہے نا قید نہیں کرتے تھے بہنوں, ماشاءاللہ. اور کسی کا گھر نہیں جلاتے تھے, کسی پہ ظلم نہیں کرتے تھے بہنوں, کسی کے ڈیڈ باڈی کو خراب نہیں کرتے تھے. اگر کوئی عورت, اگر وہ کچھ عورتیں جنگ میں آتی تھی بہنوں, اپوزٹ سائڈ سے عورتیں جنگ میں آتی تھی اور آ کے لڑتی تھی, تو پہلے تو ان کو کہتے تھے پکڑنے کے بعد کہ بھائی تم ایمان لاتے ہو کہ نہیں. پھر وہ عورت بہت اگر خراب ہوتی تھی تو ان کو پھر کیا کرتے تھے, ان کو قیدی بناتے تھے, ان کو پھر اپنی باندھنی بناتے تھے, ان کو غلام بناتے تھے. سمجھ میں آیا؟ اور باقی جو سب عورتیں جو وہاں پر ہوتی تھی ان کو نہیں بناتے تھے بہنوں. کتنا پیارا مذہب ہے دیکھو. اور جس کو بھی وہ باندھنی بھی بناتے تھے نا بہنوں, تو ان کو جو ہے نا توحید کی دعوت دیتے, پھر ان سے نکاح کر لیتے اگر وہ توحید قبول کرتی تو. نہیں کرتی نا بہنوں تو بھی اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آتے, اس کو اچھا دیکھتے, جو کھاتے نا وہی اس کو کھلاتے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یعنی کہ اتنا اچھا ہمارا اخلاق دیکھ کے کتنے کافر لوگ ہیں نا بہنوں وہ ایمان لا لیتے تھے کہ تمہارے تو قیدیوں کے ساتھ بھی تم لوگ اتنا اچھا برتاؤ کر رہے ہو. خود کھجور کھاتے تھے بہنوں, مگر قیدیوں کو ہے نا روٹیاں کھلاتے تھے. تو یہ سب دیکھ کے پتا ہے کتنے ایسے کافر تھے بہنوں جو مسلمان ہو گئے اللہ کے فضل و کرم سے, الحمدللہ, ہے نا. اور اتنا ہی نہیں بہنوں, یعنی کہ اگر جن کو پکڑ لیتے تھے نا کوئی شہر کو جنگ میں, اگر کوئی شہر کو وہ لوگ فتح کرتے تھے تو وہ شہر والوں کو پہلے دعوت دیتے توحید کی. اگر وہ لوگ کلمہ پڑھ لیے تو الحمدللہ, اگر وہ لوگ کلمہ نہیں پڑھتے تھے تو ان کو کہتے تھے کہ دیکھو ہم لوگ تو فتح کر دیے نا شہر کو, تو تمہاری مرضی, تم کو جانا تو چلے جاؤ, رہنا تو رہ جاؤ, مگر رہو گے تو تم کو کیا دینا پڑے گا, جزیہ دینا پڑے گا. تو کتنے لوگ رہتے تھے بہنوں اور سال کا جزیہ دیتے تھے. یعنی وہ کم از کم ایک لگ بھگ مطلب کم از کم 4 دینار اتنے ہی ہوتے تھے بہنوں. کچھ زیادہ ایک دم ظلم ہی کرتا تھا اسلام کے, بہت بڑے بڑے اماؤنٹ دینا ہے. کچھ 4 درہم کچھ ہوتا تھا بہنوں جو ان کو جزیہ دینا پڑتا تھا. تو پتا ہے بہنوں وہ لوگ خوشی خوشی دیتے تھے, اور یہ بولتے تھے کہ کتنے چور ہوتے ہیں, ڈکیٹی کرتے ہیں اور ہمارا پورا پیسہ کھا لیتے تھے. وہاں پہ نا بہنوں قبائل سسٹم تھا, قبیلے سسٹم تھا. اوکے, تو کیا ہوتا تھا کہ بہت سارے قبیلے جو ہے نا ناحق جنگ لڑتے, پیسے لوٹ لیتے, بھی عورتوں کو چھین لیتے, بچوں کو قتل کر دیتے, جانوروں کو مار دیتے, پورا جو کھیتی باڑی جو بھی ہوتا تھا سب کچھ جلا دیتے تھے, گھروں کو اکھاڑ دیتے تھے. مگر ہمارا اسلام ایسا مذہب نہیں تھا بہنوں. ہمارا اسلام کبھی یہ سب گندگی نہیں کرتا تھا, ایسے گندے کام نہیں کرتا تھا. تو یہ سب دیکھ کے کتنے کافر لوگ ہیں نا حیران ہو جاتے تھے. اب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ کر کے آئے, ہاں, تو انہوں نے کچھ بھی جنگ مطلب سوچو بہنوں, ایک انسان فتح کر کے اوکے جیت کے مکہ گھس رہے ہیں, تو اگر وہ چاہتے پورے جتنے بھی کافر تھے مشرک تھے سب کو جان سے مارتے کہ بھائی تو نے دیکھ اس کو ظلم کیا, تو نے میرے کو ظلم کیا, سب کو مار سکتے تھے نا, یا شہر سے نکال سکتے تھے نا بہنوں. ہمارے نبی نے کسی کے ساتھ جنگ نہیں لڑے, کسی کو مارے نہیں, کسی کو وہاں سے نکالے نہیں, انفیکٹ سب کو کیا کر دیے, معاف کر دیے. یہ ادا کو دیکھ کے, یہ اخلاق کو دیکھ کے کتنے لوگوں نے ایمان لائے پتا ہے بہنوں. سب لوگ حیران ہو گئے کہ یار آج فتح ہو رہی ہے اور پھر بھی معافی ہو رہی. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو ایسے بہت سارے واقعات ملیں گے بہنوں الحمدللہ. عورتیں, مرد, یہ سب کہیں نہ کہیں کیا کرتے تھے, ایمان لاتے تھے الحمدللہ. اوکے, اور اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں, پھر اگر وہ رک جاتے ہیں, باز آ جاتے ہیں, ڈیسسٹ کرتے ہیں, یعنی توبہ اللہ کر لیتے ہیں یہ کافر کہ نہیں نہیں ہم نے غلط کر دیا, ہم کو ہے نا مسجد حرم میں لڑنا نہیں چاہیے تھا, ہم کو آپ سے ناحق لڑنا نہیں چاہیے تھا, ہے نا. اگر وہ توبہ اللہ کر لیتے ہیں تو بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے, غفور الرحیم ہے. بہت اللہ تعالیٰ کیا ہے, بخشنے والا اور رحیم ہے, بہت ہی رحم کرنے والا ہے الحمدللہ. تو یہاں پہ دیکھو بیٹو اللہ تعالیٰ نے کتنی بہترین باتیں یہاں پر ہم کو بتائی ہے نا الحمدللہ. اور یہ جو آیت ہے نا بہنوں, آیت نمبر 191,
اوکے الحمدللہ. یہ جو آیت ہے یہ فرسٹ آیت تھی جو پہلی بار اتری تھی مدینے میں, وہ بھی کیا, لڑنے کے لیے. اوکے, اس کے پہلے جو ہے کبھی لڑنے کے بارے میں نہیں آیا تھا بہنوں. مکے میں جب تک تھے نا بہنوں, ظلم سہ رہے تھے, ہر مسلمان وہاں پہ ظلم سہ رہا تھا, مگر کوئی پلٹ کر ایک تھپڑ بھی نہیں مارتا تھا بہنوں. یہ ہے ہمارا مذہب, ہے نا, کتنا خوبصورت مذہب. حق پر ہو کر بھی, ہاں, حق پر ہو کر بھی نہیں لڑ رہے. اور ہم لوگ کتنا کرتے, کتنا کچھ کرتے ہیں نا بہنوں. تو ہم بھی انشاءاللہ کیا کریں, اس کو یاد رکھیں. پھر آیت نمبر 193 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, اور لڑو ان سے, اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں, فائٹ ود دیم, اور لڑو ان سے یہاں تک کہ نہ رہے کیا, فتنہ. یعنی یہ جو جنگ ہے, یہ جو فائٹنگ ہے, یہ جو یہ بیٹل ہے, یہ سب کیوں ہے بہنوں. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے, کہ اللہ تعالیٰ خود ہی سے کہہ رہے, کیا کہہ رہے, کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے اور لڑو ان سے یہاں تک کہ نہ رہے کیا, نہ رہے, فتنہ نہ رہے. اوکے الحمدللہ. اور پھر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, میں ٹرن کر دیتی ہوں میرا پہ. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, اور کہتے ہیں نا بہنوں, اور نہ رہے فتنہ, اور ہو جائے دین کس کے لیے, اللہ ہی کے لیے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا کہ اپنی خود کی ذاتی لڑائی لڑنے تم نہیں آئے ہو, ہے نا, کہ اس نے مجھے مارا تو میں جو ہے وہ لڑوں گی. اپنی ذاتی لڑائی نہیں کرنا ہے, اپنا خود کا بدلہ نہیں لینا ہے, اپنا خود کا انتقام نہیں لینا ہے, مال کے لیے, پراپرٹی کے لیے, گھر کے لیے, اولاد کے لیے نہیں لڑنا ہے بہنوں. اب جو تم لڑنے والے ہو, کس کے لیے لڑنے والے ہو, اللہ کے دین کے لیے. صاف اللہ نے کہہ دیا ہے. میں نے کہا نا, توحید کا جھنڈا بلند کرنے کے لیے, اللہ کا نام بلند ہونے کے لیے. اوکے, اب لڑنا کیوں ہے, کہ نہ رہے فتنہ اور ہو جائے دین اللہ کے لیے, ہے نا. اور پھر اگر وہ رک جاتے ہیں, ہاں, اور اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں, کہ پھر اگر وہ جو ہے وہ رک جاتے ہیں تو نہیں ہے زیادتی ان پر, مگر کس پر, صرف اور صرف ظالموں پر. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا کہ اگر وہ رک جاتے ہیں تو ان پہ کوئی زیادتی نہیں ہے. مگر کس پہ زیادتی ہے بہنوں, کن لوگوں پہ زیادتی ہے, ان لوگوں پر جو کیا کرتے ہیں, ظلم کرتے ہیں. کرتے تو کتنا ظلم کر رہے تھے نا بہنوں, ہے نا. تو ان کے لیے ہی کیا ہے بہنوں, زیادتی ہے. یعنی ان کے ساتھ تم کو چاہیے تو لڑ لو, کہتے ہیں ایمان پر آ جاتے ہیں تو کوئی جو ہے ان پر زیادتی نہ کرو. اوکے, یہ 3 آیتیں الحمدللہ ہو گئی ہے. تو یہاں تک جو ہے سب بہنوں کو سمجھ میں آیا, کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے بہنوں؟ الحمدللہ میم, سمجھ میں آیا. الحمدللہ, الحمدللہ. کسی کو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے نا بہنوں؟ ہاں, سب کو سب کلیئر ہے؟ الحمدللہ الحمدللہ. الحمدللہ. اوکے اوکے الحمدللہ الحمدللہ. اوکے الحمدللہ. اب یہاں پہ نا بہنوں ہم کو ایک بہت بڑا سبق سیکھنا ہے. اوکے, لائف میں ہمیشہ ہم لوگ سبق سیکھتے نا, تو اسی طرح یہاں پر بھی ہم کو بہت, مگر ظالموں پر مطلب جو ظلم کرتا ہے تمہارے ساتھ, جو بھی انسان جو تم پہ ظلم کرتا ہے نا, اس پر زیادتی ہے. اوکے, یہ بتایا جا رہا ہے. اوکے, ایک سیکنڈ. اچھی بات ہے. اب یہاں پر میں ایک بات یہاں پہ بتاتی ہوں بہنوں, کہ جہاد جو ہے نا بہنوں, یہ ہمارے اسلام میں نے کہا نا کہ ضرورت پہ تھا, بے ضرورت نہیں رہتا ہے نا. مگر بہنوں آج تمہارا اور میرا جہاد کیا, چلو یہ تو آیت جہاد کی آ رہی ہے, اوکے, مگر تمہارا اور میرا جہاد کیا ہے؟ آج دیکھو بہنوں, یہ علم سیکھنا, ہاں, یہ علم سیکھنا, یہ علم پر چلنا, یہ علم کو پھیلانا, یہ بہت ہی بڑا جد و جہاد ہے آج, ہے نا, بہت بڑا اسٹرگلنگ ہے بہنوں آج. اور اگر ہم یہ کام کریں گے نا, اگر ہم لوگ جہاد وتھ کلام کریں گے, اوکے, کلام یعنی اس قرآن کے کلام سے کریں گے, حدیثوں سے کریں گے, قلم سے کریں گے, اوکے, اگر وی ڈو جہاد وتھ قلم, اوکے, تو جو قوم علم پر آ جاتی ہے, جو قوم علم پر آ جاتی ہے وہ تلوار سے بچ جاتی ہے. اوکے, جو قوم علم پر آ جاتی ہے, یعنی اگر ہم نے اس قرآن کو, اس حدیث کو اگر ہم نے پھیلا دیا, ہاں, یہ قوم اگر دین کی سمجھ ان کو آ گئی,
ہے نا, الحمدللہ. تو ہم کو کبھی تلوار اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی نا بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اگر میں نے اور تم نے جو جہاد کیا, کیا جہاد کیا بہنوں, جہاد کا میننگ ہی کیا ہے. ہم لوگ کیا بولتے ہیں کہ جہاد ہمارے اسلام میں ہے. دیکھو بہنوں, 5 ہی بنیاد ہے بہنوں, ہے نا. میں نے کیا کہا تھا, کلمہ, نماز, رمضان کے روزے اور حج اور زکوٰۃ. یہاں پہ جہاد نہیں آتا ہے بہنوں. جہاد ہماری بنیاد میں نہیں ہے, یاد رکھنا, ذہن میں ہم پہلے یاد رکھے. میں یہ اس لیے بتا رہی ہوں بہنوں, کتنے مسلمان ہیں جو جہاد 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 کے نام سے بول کے ٹیررسٹ کے کام کر رہے ہیں, بوم سوسائڈ کیا کیا تو وہ لوگ کام کر رہے ہیں. بیچارے انوسینٹ لوگوں کو مارتے ہیں بہنوں, کہاں پر بھی بوم ڈال دیتے ہیں اور کہاں پر بھی خود کو بوم لگا کے ایکسپلوڈ کرتے ہیں, اور انوسینٹ بچے, عورتیں, بوڑھے, کوئی بھی رینڈملی کوئی بھی مر رہا ہے بہن. یہ ہمارا اسلام ہم کو نہیں سکھاتا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ بہت غلط علماء لوگوں نے غلط چیزیں مسلمانوں میں پھیلا دی. اوکے, تو جہاد کا مطلب کیا ہے بہنوں, وہ ہم سمجھے. یس سسٹر علی, اسٹرگلنگ کرنا, جد و جہد کرنا, کوششیں کرنا, محنتیں کرنا, اس کا مطلب جہاد ہے. سمجھ میں آیا؟ ایکچولی آج کی جو ہماری میڈیا ہے, نیوز ہے, وہ کیا بتاتی, جہاد مطلب کیا, ہولی وار, ہے نا. جہاد مطلب ہولی وار. اس کا مطلب ہولی وار ہے ہی نہیں. کہیں پر بھی آپ ڈکشنری میں اٹھا کے دیکھ لو یا گوگل کر لو, کہیں پر بھی نہیں ہے ہولی وار کر کے. یہ لوگوں نے خود ہی سے بنا لیا بہنوں. ہمارا جہاد مطلب کیا, کوششیں کرنا. جہاد کرنا مطلب کیا, اسٹرگلنگ کرنا, جد و جہد کرنا, یہ سب اس کی معنی. اور میں اور تم بھی بہنوں کیا کر رہے ہیں, ڈیلی جہاد کر رہے ہیں, ڈیلی محنتیں کر رہے ہیں. دنیا کے لائن سے بھی کر رہے ہیں اور دین کے لائن سے بھی کر رہے. بہنوں یاد رکھنا بہنوں, صرف تھوڑے وقت کی زندگی ہے. یہاں حقوق اللہ اور حقوق العباد, یہ دونوں لائن سے جہاد کرنا ہے بہنوں. اور رات کو اگر کوئی عورت اگر بچھانے پہ جاتی ہے, ایک دم تھک کے چور ہو کر جاتی ہے, اور اتنی تھک جاتی ہے بہنوں کہ اس کے ماتھے پر وہ تھکان آ جاتی ہے, تو ایسی عورت کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ ایسی عورت جو ہے وہ آئیڈل عورت ہے. سوری, کسی کا فون تھا. ایسی عورت کیا ہے بہنوں, ایک دم بہترین عورت ہے, جو دن بھر کیا کرتی ہے, جد و جہد کرتی ہے نا, اپنی نمازوں کے لیے, اپنی عبادات کے لیے, بچوں کے لائن سے, گھر کے لائن سے, پورا دن ہمارا جد و جہد ہوتا رہتا ہے بہنوں, ہے نا. تو ویسے ہم کو رہنا ہے. ہم کو جہاد کیسے کرنا ہے, اس قلم کے ساتھ کرنا ہے. اور جو قوم علم پر آ جاتی ہے بہنوں, اس کو تلوار تک جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ. تو ہم کیا کریں گے, اس کی کوششیں کریں گے. اوکے, انشاءاللہ انشاءاللہ. اوکے, تو یہاں تک جو ہے الحمدللہ. ہم لوگ کہاں تھے, میں بھول گئی. میں آیت پر آ جاتی ہوں. اوکے, قتل جو ہے یہاں پہ مت کرو, رک گئے تو غفور الرحیم. یس, اور یہ بھی ہو گیا ظالم. اور ظالم کا مطلب آپ سمجھ گئے نا سسٹر, الحمدللہ. تو ہم آگے بڑھتے ہیں. اوکے, اب ظالموں کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے آیت نمبر 194 میں بتا رہے ہیں. یہ آیت کتنی بہترین ہے پتہ ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے یہاں پہ بتا رہے ہیں, الشہر الحرام, یعنی کہ اللہ تعالیٰ, شہر مطلب مہینہ, ہے نا, حرمت والا مہینے کے بدلے کیا ہے, حرمت والے مہینے. یعنی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حرمت والے مہینے تو حرمت والے مہینے ہی ہے. یعنی جو مہینے حرمت کے ہیں, کون سے مہینے حرمت کے ہیں, 4 مہینے, پورے سال میں 4 مہینے, ہے نا. ذی القعدہ, ذی الحجہ, محرم, یہ تینوں ایک ساتھ آتا ہے, اور رجب, ہے نا. یہ 4 مہینے کیا ہے, حرمت والے ہیں. تو سوری سسٹر, میرے کو بار بار کال آ رہا تھا, میں نے بھول سے اٹھا دی. میری آواز آ رہی ہے کیا؟ مبین جی آپ کی آواز سلو آ رہی ہے. ہاں, اچھا, میں جا کے آتی ہوں, بیکاز یہ ایک پرابلم ہوتی ہے. میں پہلے جزاک اللہ سسٹر.
बहुत बहुत शुक्रिया। ओके, तो हुर्मत वाले महीने, अब हुर्मत वाले महीने कौन से 4 है। ओके, तो हुर्मत वाले महीनों के बदले क्या है, हुर्मत वाले महीने ही है। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, हुर्मत वाले महीनों के बारे में अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि हुर्मत वाले जो महीने हैं वो तो है ही है अल्हम्दुलिल्लाह, मगर अगर समझ जाओ कि कोई इंसान आके क्या करता है, वो हुर्मत वाले महीने में अगर तुमसे लड़ता है तो तुम फिर क्या करो, उनसे लड़ो। बेसिकली ये आयत वही समझा रही है। ओके, मैं वापस से पढ़ लेती हूँ बहनों कि शहरुर रमजान, महीना हुर्मत के बदले क्या है, हुर्मत वाले महीने, और तमाम हुर्मतों की भी क्या है, बदले हैं, यानी कि लॉ है, इक्वालिटी है, जस्टिस है, सेम पनिशमेंट है बहनों। अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। अगर ये नहीं होता बहनों तो सोचो कितना मुश्किल होता। समझ जाओ हुर्मत का महीना है, ओके, मुहर्रम का महीना है, मुसलमान को पता है कि मुहर्रम के महीने में लड़ना मना है। ओके, ये 4 महीने थे, अरब जो है वो महीनों में बिल्कुल नहीं लड़ते थे बहनों, समझ में आया, कुछ भी हो जाए बिल्कुल जंग नहीं होती थी। सब अरबों में ये हमेशा फेमस था कि ये 4 महीनों में वी डोंट फाइट, मतलब वी डोंट फाइट। अब समझ जाओ काफिर लोग या मुशरिक लोग इस बात का फायदा उठा के पूरे तलवारें जंग के साथ आ जाते हैं, तो अब हम क्या करेंगे। अगर हम बोलेंगे कि नहीं अल्लाह ने तो मना किया है ना, नहीं लड़ सकते, तो क्या होगा बहनों, एक भी मुसलमान नहीं रहेगा, सबको कत्ल करके चले जाएंगे। हाँ, हम तो हाथ बांध के बैठ जाएंगे, वो आएंगे सबको कत्ल कर देंगे, सब मुसलमान मर गए, फिर क्या होएगा। हाँ, जुल्म हो जाएगा ना बहनों, ये फिर एक भी अल्लाह का नाम लेने वाला नहीं, और अल्लाह का तौहीद का झंडा तो गया फिर, है ना। तो ऐसा हुआ था एक्चुअली। तो अल्लाह को यहाँ पर यही बताना था कि हाँ भाई, हुर्मत वाले महीने तो है ही हुर्मत वाले महीने, मगर अगर तुमको कोई उस महीने में आके अगर तुमसे जंग लड़ता है या ज्यादती करता है, फिर तुमको क्या करना है, चुप नहीं रहना है। समझ में आ रहा है कितना बेहतरीन हमारा मजहब है। उसी तरह बहनों कि अगर कोई मौत के करीब हो रहा है तो उसके लिए भी शराब हराम हो, जो हराम चीज है वो हलाल हो जाती है ना। खून जो उसके लिए हराम था वो भी हलाल हो गया, है ना। पिग उसके लिए हराम था वो भी हलाल हो गया। मौत को अपने जान, एक्चुअली सबसे ज्यादा जो कीमती चीज है वो इंसान की जान है बहनों। एक जान को नाहक मारना पूरे मैनकाइंड को मारने के बराबर है बहनों। तो यहाँ पर भी हालांकि हुर्मत वाला महीना है, हुर्मत की जगहें हैं, मस्जिद हरम है ना, सफा मरवा ही क्यों ना हो, ऐसे बहुत सारी चीजें जो हुर्मत वाले, हुर्मत का मतलब क्या, सेक्रेट है, अजमत और बड़ाई है उनकी, बहुत ही मोअज़्ज़ज़ है, बहुत ही इज्जत वाला महीना, इज्जत वाले जगह है अल्लाह के, शायर अल्लाह, सिंबल्स है अल्लाह के। अल्हम्दुलिल्लाह। मगर अगर कोई आके उस वक्त में या उस जगह पे ज्यादती करेगा तो सहना नहीं है ना। जो कोई ज्यादती करे तुम पर तो तुम भी ज्यादती करो उस पर, मगर कैसे, उतना ही करो, मिसले उतना ही जितना तुम पर ज्यादती हुई है, यानी ज्यादा नहीं करना है। अगर एक थप्पड़ मारा है तो तुम तलवार नहीं उठा सकते, हम तो गुस्से में आके कितना कुछ कर देते ना, वैसा नहीं करना है ना। अगर उसने एक थप्पड़ मारा है तो एक थप्पड़ ही मारना है, वहां पे तुम ज्यादती नहीं कर सकते हो। ओके, और डरो अल्लाह से और जान लो कि बेशक अल्लाह किसके साथ है, मुत्तकियों के साथ है। तकवा तकवा तकवा, हर जगह देखो बहनों, अल्लाह ताला बार बार कह रहे हैं कि तकवा इख्तियार करो, अल्लाह से डरो, अल्लाह का खौफ रखो, है ना। ये तकवा ही है बहनों, जिसके साथ, मुत्तकियों के साथ कौन है, अल्लाह ताला है। मुत्तकियों के साथ क्या है, कामयाबी है ना। एक एक आयत नोट करने की है बहनों। और अभी क्या आ रहा है, खर्च करो। देखो बहनों, ये वर्ड को मैं थोड़ा सा हाईलाइट करती हूँ, वह अनफिकू। ओके, वह अनफिकू में बहनों, इसमें निफाक, नून फा और काफ छुपा हुआ है। ओके, ये जो वर्ड है इनफाक, ओके, ये है इनफाक, और एक है निफाक, है ना। निफाक ये भी हमको गुजर चुका है ना। ये इसका मतलब है खर्च करो, मगर रूट वर्ड वही है। और इसका मतलब क्या है, जो हम लोग थे ना मुनाफिकों के बारे में पढ़े थे कि मुनाफिक है, मुनाफिक है। बाजी हुर्बत वाले महीने के नाम बता दे। एक तो है जिलकादा, जिलहिज्जा, मुहर्रम, ये तीनों एक साथ आता है। अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा अभी चल रहा था ना, अल्हम्दुलिल्लाह।
اور रजब जो है वो बाद में आता है. ओके, तो ये 4 महीने हैं जो क्या है, हुर्मत वाले हैं. ओके, अल्हम्दुलिल्लाह. रमजान नहीं है, रमजान हुर्मत में नहीं आता है बहन. ओके, रमजान बरकत वाला महीना है जिसमें कुरान उतरा, मगर वो हुर्मत वाला महीना नहीं, वो उसकी स्पेशलिटी अलग है. ओके, वो जो है वो रमजान, उसकी स्पेशलिटी अलग है, उसको इसके साथ भी हम जोड़ नहीं सकते, बिकॉज वो महीने में क्या उतरा था, कुरान उतरा था, तो वो उसकी बात ही स्पेशल हो जाती है. ओके, तो वो हम याद रखें. ओके, अब देखो बहनों, अनफिकू, ओके, मतलब यहाँ पे जो है इन्फाक है और ये निफाक है. ओके, अब इसमें देखो बहनों एक अलीफ का फर्क है. ओके, ये दोनों में एक अलीफ का फर्क है. यानी अल्लाह तबारक ताला कहते हैं कि खर्च करो. ओके, खर्च करो, वरना कब तुम्हारे अंदर निफाक आ जाएगा तुमको नहीं पता. यानी कब बंदा मुनाफिक हो जाएगा उसको नहीं पता. मुनाफिक होते ना, वो बहुत बखील होते, कंजूस होते, वो बिल्कुल अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते. वो अपने लिए खर्च करेंगे, फैमिली पे खर्च करेंगे बहनों, अपने लिए फैमिली के लिए खर्च करेंगे. 1 लाख रुपए की सलामी देंगे शादियों में, 1 लाख रुपए जोड़े में देंगे, सलामी में देंगे, सब देंगे, बेटी को बेटे को सब खर्च करेंगे. जाके होटलों में खा के 3,000 का बिल आएगा वो भी दे देंगे, खुशी खुशी देंगे फैमिली को खिला के. समझ में आ रहा है? मगर जब दीन की बात आएगी, मदरसे की बात आएगी, मस्जिद की बात आएगी, तो 100 रुपए या 1000 रुपए देख के अपने आप को प्राउड फील करेंगे कि भाई आज तो मैंने बहुत बड़ी रकम दे दिया, है ना. ये हमारा हाल है बहन, है ना. यहाँ पर देखो बहनों, अल्लाह तबारक ताला ये आयत में इतने खूबसूरती से समझा रहे बहनों कि क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला, कि तुम जो है वो क्या करो, खर्च करो अल्लाह के रास्ते में, और नहीं तुम डालो तुम्हारे हाथों को हलाकत की तरफ. यानी अगर तुम अल्लाह के रास्ते में नहीं खर्च करोगे तो तुम क्या कर रहे हो, अपने आप को हलाकत की तरफ लेके जा रहे हो. अगर कोई भी इंसान अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करेगा तो अल्लाह की दीन की मदद कौन करेगा बहनों. आसमान से तो बारिश उतरती ना, पैसे तो नहीं उतरते, तो ये दीन का काम कैसे चलेगा बहनों, राइट. तो दीन के काम के लिए भी पैसों की बहुत जरूरत है बहनों, है कि नहीं. तो यहाँ पर हम है ना बहनों, हम नमाज पढ़ लेते हैं, हम हज कर लेते हैं, हम उम्रा कर लेते हैं, सदका खैरात भी कर लेते हैं बहनों, ज़कात भी दे लेते हैं, है ना. हलाकत यानी डिस्ट्रक्शन, बर्बाद. ओके, बर्बाद हो जाता है ऐसा इंसान जो क्या नहीं करता, अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करता. हम लोग है ना बहनों, इंटीरियर्स पे ना, आज घरों के इंटीरियर्स पे बच्चियों की शादियों में लाखों रुपए जा रहे बहनों. पता है अभी फिलहाल हम, मेरे शौहर गए थे एक दुकान में टाइल्स लेने के लिए, मुसलमान की दुकान थी, तो वो बता रहा है कि आजकल मिडिल एज फैमिली, ओके, मिडिल एज फैमिली है ना, हर 4 साल में 3 साल में एक बार आती है और टाइल्स लेके जाती है. तो उन्होंने दरियाफ्त करे कि भाई अभी तो तुम टाइल्स लेके गए थे, क्या मेरे टाइल्स टूट गए, कि क्या हो गया, तुम अभी तो लेके गए थे. तो बोले कि नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं हुआ, सब सही है. तो बोले फिर, तो बोले बस हम लोग है ना बदलते रहते हैं, घर का इंटीरियर चेंज करते रहते हैं. ये मुसलमानों में एक नया ट्रेंड चालू हो गया है बहनों. 3-4 साल में घर का पेंट मारो, चेंज करो, घर के इंटीरियर्स को चेंज करो. ये मिडिल एज फैमिली की बात कर रही हो बहन. हो रहा है कि नहीं हो रहा है ना. बस चेंज करते रहो, है ना, घर की इंटीरियर्स को चेंज करते रहो. ये आजकल चल रहा है बहनों. हम लोग कहाँ फिजूल खर्ची करते हैं वो मुझे और तुम्हें देखना है. हमको क्या करना है बहनों. देखो बहनों, वो जमाने में, ओके, वो जमाने में सहाबा भी जो थे ना, उनको नहीं पता था ये सब बातें, तो वो लोग भी क्या कर रहे थे, अपनी फैमिली पे, अपने खानदान पे पैसे निकाल रहे थे. कहीं ना कहीं कोई जंग के लिए या अल्लाह के रास्ते में नहीं निकाल रहा था. तलवार चाहिए होती है, जीरा चाहिए होता है, कितने सामान लगते हैं बहनों, जंग लड़ने का बहुत बड़ी बात है, राइट. तो वो टाइम पे भी पैसों की जरूरत थी. आज तो मेरा तुम्हारा जिहाद क्या है, ये दीन सीखना. आज भी बहनों एक कलम, अगर पेन्स खरीदते हैं हम लोग, किताबें खरीदते हैं, कुरान वर्ड टू वर्ड कुरान खरीदते हैं हम लोग, राइट. इंटरनेट, इंटरनेट में आजकल बहनों, मुझे याद है कि अभी 1-1.5 साल पहले की बात है, जब जीबी का रेट बढ़ गया, यानी कि सब जगह एयरटेल, वोडाफोन, जियो, सबने क्या किए, अपने इंटरनेट का भाव बढ़ा दिए. तो मेरे को एक बहन ने, पता है, मेरे को एक पिक्चर भेजी जहाँ पे पहले के रेट्स क्या है और अभी के रेट्स क्या है.
ओके क्योंकि कितने घरों में वाईफाई नहीं होता तो डेटा पे चलाते ना, तो वो बहन बोल रही कि देखो अभी तो वाईफाई भी, हमारा डेटा भी महंगा हो गया। तो मैं बोली अल्लाह आप क्या कर सकते हैं ना, अभी ये 500 रुपए भी अगर आप डालते हो डेटा पे कुरान को सीखने के लिए, समझने के लिए, तो ये भी क्या है बहनों, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना, राइट। यहाँ पे अगर आप डाल रहे हो पैसे तो ये भी तो वही आ रहा है ना कि तुम अल्लाह के दीन के सीखने को क्या कर रहे हैं, हम खर्च कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। तो बहनों हम ये सब चीजें भी याद रखें इंशाल्लाह। ओके, क्या बताया जा रहा है बहनों, और हमको जो है हमारे हाथों को कहाँ नहीं डालना है, हलाकत की तरफ नहीं डालना है। और क्या करना है फिर, नेकी के काम करो, गुड डू गुड, राइट, एहसान करो। बेशक अल्लाह ताला जो है नेकी करने वालों को, एहसान करने वालों को बहुत पसंद करता है। नेकियों में सबकत करना है बहनों, नेकियों में भागना है बहनों, कंपटीशन लगाना है बहनों, है ना। वो बहन उठती है तो मैं भी उठूंगी, है ना। वो बहन तहज्जुद पढ़ती है मैं भी पढ़ूंगी, वो बहन इतने क्लासेस अटेंड करती है मैं भी करूंगी, वो बहन नफल रोजे रखती है मैं भी रखूंगी, है ना। ये सब करेंगे। अच्छा मैं भूल जाऊं उसके पहले बता देती हूँ कि बहनों जो मैंने पांच बुनियाद जो बोली, तो सेकंड नमाज है बहनों, ओके। और अगर कोई इंसान नमाज नहीं पढ़ता और लास्ट के 3 क्यों ना कर ले, वो जक़ात दे दे, वो हज कर ले, वो रमजान के रोजे रख ले, याद रखना बहनों सेकंड जो है ना, सेकंड नंबर पर क्या आता है, नमाज आता है। हाँ, तो याद रखना वो सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज नमाज है। हज जाने से पहले, रोजे रखने से पहले, जक़ात देने से पहले सेकंड पॉइंट जो है ना बहनों, वो नमाज है बहनों, याद रखना, उसको नहीं छोड़ना है। कभी अल्लाह ने ये नहीं कहा कि अगर तुम्हारे है ना रोजे में कमी होगी तो मैं नफल रोजे रखूंगा, या जो है तुम हज कमी होगी तो मैं नफल हज रखूंगा, या जक़ात अगर कम होगा तो मैं ये रखूंगा, अल्लाह ने नहीं कहा। पर अल्लाह ने नमाज के लिए कहा कि अगर फर्ज नमाज में कोताही होगी तो अल्लाह ताला क्या करेंगे, सुन्नत और नफल नमाजों को तोलेंगे। और अल्लाह ताला ने ये भी कहा है बहनों कि सबसे पहला हिसाब अगर किसी बंदे का होगा तो वो नमाज का होगा। नमाज में कमी हुई तो पकड़ चालू हो जाएगी, कब्र से भी लेके हशर तक। बहनों याद रखना, जो बहनें नमाज के पाबंद नहीं है तो प्लीज इस बात को अपनी घाट बना के रख ले। नमाज इतनी इम्पोर्टेंट चीज है। कल एक स्कॉलर बोल रहे थे कि अगर एक बंदा नमाज नहीं पढ़ता, मेरे को इतनी सख्ती से मेरे को नहीं बोलने का था तो मैंने नहीं बोली, मगर वो स्कॉलर तो पता है क्या बोले बहनों, कि अगर कोई बंदा नमाज नहीं पढ़ता तो वो काफिर और मुसलमान के दरमियान का फर्क क्या है बहनों, नमाज है। समझ में आ रहा है। तो वो कुछ मुसलमान के लिस्ट में रहेगा दुनिया के लाइन से, पर अल्लाह की जो फेरिस्ट है उसमें उसका नाम ही नहीं रहेगा। समझ में आ रहा है, क्योंकि मुसलमान और काफिर का बीच का फर्क क्या है, नमाज है बहनों, याद रखना। तो प्लीज नमाज ना छोड़े, ओके प्लीज बहनों। जो भी यहाँ पे बैठे इंशाल्लाह कहे और एक वक्त की नमाज को भी ना छोड़े प्लीज। जो नहीं पढ़ पा रहे वो आज से शुरू कर ले, नमाज ना छोड़े। तुम नमाज नहीं पढ़ोगे और चाहोगे कि तुम्हारा हज कबूल हो जाए, जक़ात कबूल हो जाए, रोजे कबूल हो जाए, तो बहनों नहीं हो सकता। अगर नमाज में कमी हुई ना तो अल्लाह तबारक ताला वहीं से पकड़ शुरू कर देगा। ये जो कब्र ना बहनों, कब्र ये तुमको ऐसा ऐसा तुमको जो है वो क्रश करेगी बहनों, जो एक फसली दूसरी फसली में घुस जाएगी बहनों। ये हदीस का मफहूम है, मैं अपनी तरफ से नहीं बता रही हूँ। अगर हम खोदेंगे ना जमीन बहनों तो हमको दिखाई नहीं देगा कि भाई जमीन क्रश हो गई है ना, फसलियां एक दूसरे में घुस गई है। हमको तो दिखेगा स्केलेटन, है ना, स्केलेटन दिखेगा। मगर हदीस में क्या आता है कि अगर उसकी नमाज में कमी रहेगी तो वो बॉडी क्रश हो जाएगी, वो स्केलेटन जो रहेगा ना, एक फसलियां दूसरी फसली में क्रश हो जाएगी। तो ये सब कहाँ हो रहा है, आलम बरज़ख में हो रहा है बहनों। अगर खोदेंगे तो नहीं दिखाई देगा, किसी का भी बॉडी में नहीं दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि ये सब हो रहा है, पर कहाँ हो रहा है, आलम बरज़ख में हो रहा है। कितने बॉडीज जल रहे, कितने बॉडीज क्रश हो रहे, कितने बॉडीज को बिच्छू सांप डस रहे। अल्लाह हम सब की हिफाजत करे। अल्लाहुम्मा जिन्ना मिनर नार, आमीन आमीन आमीन। और कितने कब्र है बहनों नीचे से जो है वो एकदम एकदम खुशादा हो चुके हैं, यानी खुशादा कि वहां पे जन्नत
उसकी खिड़की खुल गई है, ठंडी हवा खा रहे, खोद के देखूंगी तो मुझे नहीं दिखाई देगा, वो इमाम रहेंगे, 5 टाइम के नमाजी रहेंगे, मैं बोलूंगी जरा दिन के बाद जाके खोद के देखती हूँ, हाँ भाई जमीन जो है वो खुशादा हो गई, खिड़की खुल गई, तुमको और मुझे नहीं दिखाई देगा, कुछ नहीं दिखाएगा बहनों। क्यों? क्योंकि ये सब बरज़ख के आलम में हो रहा है बहनों, समझ में आ रहा है? तो हम इंशाल्लाह ये बातों को याद रखें। ओके, इंशाल्लाह आगे आज की बहनों लास्ट आयत है हमारी, अब हज और उम्रे के बारे में ही आ रहा है। ओके, तो इंशाल्लाह हम क्या करें बहनों, खर्च करें, अल्लाह के लिए करना है इंशाल्लाह। और बहनों दूसरी बात हम ये भी याद रखें कि अल्लाह तबारक ताला जो है ना वो मेन है ना बहनों, शैतान गुर्बत का ध्यान लाता है, जहन में बोलेगा तू फकीर हो जाएगी, तू अगर देगी तो तेरे पास क्या रहेगा, ये सब ख्यालात शैतान डालता है। हम अल्लाह के लिए देने वाले बड़े, हम जब दुनिया के लाइन से किसी को देते हैं तो वो वापस हमको देता है, तो क्या मेरा रब्बुल आलमीन क्या मेरे को कितने गुनाह करके नहीं देगा? हाँ, तो देगा, जरूर देगा, हम देने वाले बने इंशाल्लाह। ओके, और एक बात है बहनों, हम ये भी याद रखें इंशाल्लाह कि ये जो पैसा जो जाएगा ना बहनों, देखो कितने बहनें हैं जो बोलती है पैसे नहीं है, पैसे नहीं है। ओके, तो मैं उनको भी कह देती हूँ कि अगर आपके पास कोई स्किल है, कोई सलाहियत है, तो उसको भी आप खर्च करें, वक्त है उसको दिन में खर्च करें, आपके पास कोई क्वालिटी है उसको खर्च करें, जो भी आपके पास हुनर है, हुनर उसको भी क्या करे, अल्लाह के रास्ते में खर्च करे इंशाल्लाह। और लास्ट आयत, आयत नंबर 196 में अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, हज और उम्रे के बारे में कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, और कंप्लीट करो और मुकम्मल करो, पूरा करो हज और उम्रे को, किसके लिए, अल्लाह तबारक ताला के लिए। क्योंकि वो जमाने में बहनों बहुत सारे लोग आइडल वर्शिप करते थे, आइडल्स के लिए करते थे, तो यहाँ पे साफ कह दिया गया कि हज और उम्रा किसके लिए करना है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए करना है। इसको सही से सीखना है, सुन्नत तरीका क्या है, हमारे नबी ने कैसे किए, क्या सुन्नत है, क्या फर्ज है, कैसा करने से मेरे को ज्यादा सवाब मिलेगा, ये सब सीख के जाए बहनों, कुछ दुआएं है तो सीख ले, है ना, इंशाल्लाह। फिर क्या कहा गया कि फिर अगर अल्लाह ताला क्या कहते हैं, फिर अगर तुम रोके गए हो, यानी कि अगर ऐसा हुआ कि मैं और तुम एयरपोर्ट गए, ओके पहुंच, मैं और तुम जो है वो एहराम के कपड़े पहन के नियत करके निकल गए, हाँ, अब निकलने के बाद कोई भी एयरपोर्ट, समझो मैं नियत कर ली एहराम की, हज उम्रे की नियत कर ली, तो ये एयरपोर्ट हो या कोई भी एयरपोर्ट हो, जिद्दा का एयरपोर्ट हो, अब मेरे को वहां रोक दिया गया, मेरे को कह रहे कि तुम्हारे पासपोर्ट एक्सपायर हो गया, तुम्हारा वीजा इश्यूज है, और नहीं नाउजुबिल्लाह कभी किसी का कोरोना वायरस का टेस्ट करे और अगर वो पॉजिटिव आ गया, हो रहा है ना आजकल, और फिर अल्लाह ना करे कोई बीमार हो गया, है ना, वो जमाने में बहनों एयरपोर्ट नहीं था, मैं आज के जमाने की बात कर रही हूँ, वो जमाने में बेचारे ट्रैवलिंग करके आते थे। ओके, तो अगर कोई रास्ते पे बेचारा ट्रैवलिंग करके आता तो चोरी हो जाती, या कोई डाकू कैदी कुछ लूट लेते, या वो बेचारा रास्ता भूल जाता, तो वो इंसान भटकता रहता था बहनों, आज के से कोई मैप नहीं होता था उनके पास, समझ में आया, रेगिस्तान में आना जाना, या तो जो कश्तियों में जाना आना कोई मामूली बात नहीं थी बहनों पहले के सफर में, है ना, तो ये सब अगर हो गया और हमने एहराम की नियत कर लिए और हमको जो है वो अल्लाह ताला क्या कहते हैं, और फिर तुम रोक लिए गए, तो जो भी तुम्हारे पास मयसर हो कुर्बानी में से उसको क्या करेंगे, हम कुर्बानी कर देंगे। अब रोक दिया ना, अब मैं नहीं कर रही हूँ हज और उम्रा, हाँ? अब मैं हज और उम्रे के लिए, सॉरी नॉट उम्रा, हज के लिए मैं नहीं जा सकती, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, अब घर वापस जा ही रही हूँ, तो मुझे अगर मेरा एहराम को निकालना है तो मुझे पहले क्या करना पड़ेगा, कुर्बानी देनी पड़ेगी। तो ये एक पहला मसला है जो समझ गए आप लोग। अब मैं नेक्स्ट जाती हूँ। ओके बहनों, जो हज नहीं किए हैं उनको थोड़ा बहुत समझना मुश्किल होगा। ओके, तो जो बहनों ने हज कर लिए हैं या नहीं करे हैं, प्लीज इस आयतों को समझे, इसमें बहुत सारे मसले मसाइल है। ओके, इनको लेके आप कोई फतवा पास नहीं करना, कोई भी उलेमा से पूछ के फतवा पास करना, मैं ये भी क्लियर कर देती हूँ। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। और नहीं तो मुंडवाओ तुम्हारे सरों को, यानी बालों को जो है वो नहीं मुंडवाओ, यहाँ तक कि पहुंच जाए क्या,
जानवर जो है वो पहुंच जाए उसके ठिकाने को, जब तक जो है वो जानवर नहीं पहुंच जाता तुम जो है ना तुम्हारे बालों को नहीं निकाल सकते। ये सब है ना रूल्स एंड रेगुलेशंस है बहनों। एक बार तुम एहराम पहन लेते हो ना तो उसके बाद ये सब रूलिंग आती है बहनों। ओके, तो ये सब याद रखे। पहला हमको क्या करना है, बाल निकालना है। जब तक जो है वो कुर्बानी नहीं हो जाती, जब तक कुर्बानी नहीं हो जाती बहनों, हम कोई भी चीज कट नहीं कर सकते। ओके, तो एक बार कुर्बानी हो गई तो फिर हम क्या कर सकते हैं, शेव कर सकते हैं। ये मर्दों के लिए है। ओके, औरतें थोड़े से बाल नीचे से कट करती है। अब आगे बढ़ते हैं। फिर जो कोई है तुम में से मरीज, या उसको क्या हो गया, सर पर जो है कोई तकलीफ हो गई, यानी कोई फोड़ा आ गया, कोई सर पे तकलीफ हो गई, तो अब क्या करें। देखो बहनों, ये आज के सफर के लिए नहीं है बहनों। आज तो क्या है, मैं 4-5 घंटे में चले जाऊंगी, है ना, और उसके बाद उसी रात को हम लोग कर लेते हैं। मतलब देखो 5 दिन हज के है, मगर बता रही हूँ, एक मिसाल समझा रही हूँ। वो जमाने में बहनों खाली है ना मदीने से मक्के के लिए जो है वो 10 दिन 15 दिन लगते थे बहनों। सिर्फ कहाँ, मदीने से मक्का। ओके, अब समझ जाओ कोई चाइना से निकला, कोई यूरोप से निकला, है ना, कहीं से भी निकल के आ रहा है। अभी बहनों वो जमाने पे सहाबाओं के बाल बहुत बड़े बड़े होते थे, कुछ सहाबाओं के, यानी वो टाइम पे बारबर वारबर नहीं होते थे कि भाई तुम लोग गए हर हफ्ते हजामत कर लिए, समझ में आया? वो दौर की बात चल रही है। तो एक सहाबा थे जिनके सर में बहुत जुएं हो गई थी बहनों। रात को ये जुएं इतनी काटती थी उनको कि सोने नहीं होता था। और अगर वो खुजाते थे, मतलब अगर वो सब बाल हिलाते भी थे ना तो वो जुएं गिर जाती थी बहनों। तो एक सहाबा को बहुत अनईजी हो गया था। तो अल्लाह ताला ने उनको क्या कर दिया, आसानी कर दिया कि अगर किसी कोई मरीज है, ओके, कोई बीमार हो गया, या तो उसके सर पे कोई इज्जत, यानी सॉरी नॉट अजियत हो गई, ओके, उसके सर पे कोई तकलीफ हो गई, तो फिर वो क्या कर सकता है, वो फिदिया दे सकता है। वो क्या कर सकता है, रैंसम दे सकता है। या तो वो 3 रोजे रख ले, या तो वो क्या कर ले, 6 मिस्किनों को, यानी कि 6 फकीरों को जो है वो खाना खिला दे। ओके, या तो फिर क्या कर ले, वो कुर्बानी कर ले। यानी कोई ऐसा बंदा है जिसको शेविंग करना है, जहाँ पे शेविंग की बात हो रही है ना, उसे बाल निकाल दिया, अभी तक उसका एहराम नहीं खुला है बहनों, अभी तक उसका जो है वो कुर्बानी नहीं हुई थी, मगर वो सहाबा को बहुत तकलीफ हो रही थी। तो नबी ने कहा कि अच्छा मुंडवा लो। अब वो मुंडवा लिए, अब अभी क्या करना है, एहराम की हालत में है ना वो। तो उनको क्या कहा कि तीनों में से एक काम कर लो। क्या कर लो, या तो रोजे रख लो, सदका कर लो, या तो फिर क्या करो, कुर्बानी कर लो, दम दे दो। ओके, तो ये इसका क्या है, फिदिया है। ओके, और फिर जब तुम अमन में आ जाओ तो जो कोई जो है वो क्या करे, हज और उम्रा का फायदा उठा ले। अब क्या होता था ना बहनों, कितने लोग जो थे ना वो जब हज करने आते थे तो उन लोगों को लगता था कि हम लोग उम्रा नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हमने हज की नियत से आए ना, तो दे थॉट कि हम उम्रा नहीं कर सकते। तो अल्लाह ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, एक ही एहराम में तुम दोनों नियतें कर सकते हो। समझ में आया? जो पहले के लोगों को जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी वो सब क्लियर कर रहा है अल्लाह ताला कि नहीं, एक ही एहराम में तुम दोनों की नियत कर सकते हो। उसको बोलते हैं हज तमत्तो, यानी एक ही एहराम और 2 फायदे उठा रहे। ओके, क्या फायदे उठा रहे, उम्रा भी कर रहे हो और हज भी कर रहे हो। तो जो कुछ भी मयसर हो क्या, कुर्बानी में से। और फिर जो कोई नहीं पाए, यानी कि अगर कोई इंसान जो है जिसका बटवा चोरी हो गया, या कुर्बानी के लिए कोई बकरा नहीं मिल रहा है, या तो बहुत गरीब है, या तो उसके पास नहीं है कोई भी कुर्बानी करने के लिए, तो ऐसा कोई गरीब इंसान है तो क्या करेगा। हाँ, बकरा खरीदना मामूली बात नहीं है बहनों। तो ऐसा इंसान क्या करेगा, फिर जो कोई नहीं पाए तो फिर वो क्या कर ले, रोजा रख ले। कितने रोजे रखेगा बहनों? अल्लाह ताला बताते हैं कि 3 रोजे रख ले। कहाँ पर? हज में। ओके, हज में जब वो रहेगा ना, वहां पे वो 3 रोजे रख ले। और 7 रोजे कब करे, जब वो लौट कर आ जाए। यानी कोई इंडिया से गया, पूरा हज कर लिया, उम्रा का फायदा भी उठा लिया, हाँ, अब कुर्बानी के लिए पैसे ही नहीं है, या चोरी हो गए, या नहीं करने हो रहा है, गरीब है बेचारा, तो अब वो क्या करेगा, वहां पे 3 रोजे रखेगा। और आने के बाद इंडिया में क्या करेगा, 7 रोजे रखेगा। ये कुल मिला के कितने हुए, पूरे 10 रोजे हुए।
یہ کس کے لیے ہے؟ جو وہاں پر حاضر نہیں ہے، مسجد حرم میں رہنے والا نہیں ہے. اوکے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا کہ یہ رولنگ کس کے لیے ہے، یہ قانون کس کے لیے ہے؟ جو بھی حرم سے باہر سے آیا ہوا ہے. اور اللہ سے ڈرو اور جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ شدید عذاب دینے والا ہے. اوکے، الحمدللہ. یعنی اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف بار بار کہا جا رہا ہے بہنوں، کیونکہ حج میں بھی بہت ضروری ہے کہ سب احکامات جو ہے ہم صحیح سے کریں، اللہ کے لیے کریں. پہلے کے لوگ بہت کچھ غلط چیزیں کر رہے تھے، آئے گا انشاءاللہ ڈیٹیل میں، اور انشاءاللہ ہم اور بھی اس کو کیا کریں گے؟ جانیں گے. اوکے، انشاءاللہ. تو یہاں تک ہماری آیتیں تھی بہنوں. پہلے میں دعا پڑھ لیتی ہوں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. یا اللہ اس میں جتنی بھی اچھے باتیں تھی یا اللہ یہ تیرے طرف سے تھی، اور ان تمام اچھی باتوں پہ ہم کو عمل کرنے والا بنا. یا اللہ جو غلطیاں تھی، کوتاہیاں تھی، یا اللہ تو مجھے معاف کر دے. یا بہنوں آپ لوگ بھی مجھے درگزر کر دے. میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ ہم سب کے بیٹھنے کو یا اللہ تو قبول کر لے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم